अस्सलामुअलैकुम। जर्नी टू जन्नत में आपका स्वागत है। गाइस, जैसे हम सबको मालूम है पूरी दुनिया में इस समय फितनों का दौर है, लेकिन इन फितनों के दौर में एक बहुत बड़ा फितना आना अभी बाकी है। दज्जाल का फितना आना अभी बाकी है, जो क़यामत से पहले बड़ी निशानियों में से सबसे बड़ी निशानी है। वो है दज्जाल जब इस दुनिया में आएगा। इसके लिए यहूदी जो है पूरी तैयारी कर लिए है। जो कमज़ोर ईमान वाले मुसलमान हैं और जो ऑलरेडी गुमराह हैं, जो गुमराह है वो तो उस पर ईमान लाएंगे ही लाएंगे, लेकिन हमारे मुसलमान भाई जिनको उनके बारे में इल्म नहीं है, जानकारी नहीं है, जिनके ईमान कमज़ोर है, वो भी उन पे ईमान लाएंगे। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि हम सबको दज्जाल के फितनों से और हमारी नस्लों को दज्जाल के फितनों से महफूज रखे। आमीन। ये वीडियो देखना हम लोगों के लिए इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हम अपनी नस्लों को बताएं कि आने वाले वक्त में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के मुताबिक दज्जाल आएगा। और बहुत अफसोस की बात है कि हमारी कौम जो है वो इस चीज़ से एकदम अनजान बैठी है और जो दुश्मन है वो इस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। तो आइए इस पर एक वीडियो देखते हैं, हंसी टीवी ने डाला है, और रिएक्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम और मजीद वीडियोज़ आपके लिए बना सकें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। स्माइल। नाज़रीन, मैं इस वक्त मकाम लुत बाब लुत पे हूँ और जिसका तस्करा हदीस के अंदर आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यक्तुल इब्न मरियम अद-दज्जाल फी बाब लुत। तो जो बाब लुत है वो मकाम लुत, वो इस जगह पे अभी मैं हूँ। ये मेरे पीछे आप जो मस्जिद देख रहे हैं, ये जो मस्जिद है, इस मस्जिद के दो हिस्से हैं, एक चर्च है और एक आधी जो है मस्जिद है। ये जगह जो कि आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो मकाम है जहाँ पर ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल करेंगे और इस जगह का नाम है बाब लूत, जिसका जिक्र सही हदीस के अंदर मौजूद है। इस वक्त बाब लूत की मस्जिद पर आधा चर्च और आधी मस्जिद मौजूद है, जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तामीर करवाई थी। और इस चर्च के अंदर सेंट जॉर्ज की कब्र मौजूद है, जिन्हें इस्लाम के अंदर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कहा जाता है। एक साथ चर्च और मस्जिद की मौजूदगी यहाँ पर इसलिए है क्योंकि इस इलाके के अंदर टाइम टू टाइम कई कौमों ने हुकूमत की है और ये इलाका क्रिश्चियंस के पास भी रहा, मुसलमानों के पास भी, और इस वक्त भी यहूदियों के कब्जे में है। दज्जाल जो कि कुर्बे क़यामत का बदतरीन फितना है, वो दरअसल यहूदी नस्ल से होगा। वो इंतहाई शोदाबाज होगा, जिसके माथे पर वाज़े तौर पर काफिर लिखा होगा। वो खुदाई का दावा करेगा और एक आंख से काना होगा, इसके माथे पर काफिर लिखा होगा। और 70,000 इस्फहान के यहूदी इसके साथी होंगे। ज़्यादातर औरतें इसकी साथी होंगी। वो बहुत ही तेज़ी से सफ़र करेगा, दुनिया के चक्कर लगाएगा। सिवाय मक्का और मदीना के अलावा वो दुनिया में हर एक जगह पर दाखिल होकर अपनी तबलीग करेगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के बाद दज्जाल दुनिया के अंदर ज़ाहिर होगा और इससे पहले इसके पैरोकार, इसकी तमाम फौज और इसके नेटवर्क को तैयार कर चुके होंगे। बस इसकी ताजपोशी यानी इसे बादशाह बनाना बाकी होगा। ये पूरी दुनिया के अंदर घूमकर खुदाई का दावा करेगा और कमज़ोर अकीदा के मुसलमान और दुनिया के हर एक मज़हब के मानने वाले कमज़ोर अकीदा के लोग इस पर ईमान ले आएंगे। वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के खिलाफ अपनी बहुत बड़ी फ़ौज जंग के लिए इकट्ठी करेगा और अपनी फ़ौज के साथ ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और इनकी फ़ौज का मुहासबा दमिश्क की एक जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द करेगा। इसकी फ़ौज जामिया मस्जिद के इर्द गिर्द मौजूद होगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम और इनकी फ़ौज किसी बिल्डिंग के अंदर मौजूद होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दज्जाल की इतनी बड़ी फ़ौज का मुकाबला करने की ताकत नहीं रखते होंगे, लिहाजा नमाज का वक्त होगा और इसी वक्त इस मस्जिद के मीनार पर ईसा अलैहिस्सलाम दो फरिश्तों के कंधों पर हाथ रख के आसमान से नीचे तशरीफ लाएंगे और इनके बालों से पानी टपक रहा होगा। वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे और दज्जाल इन्हें देखकर ऐसे पिघलेगा जैसे पानी नमक के अंदर पिघलने लगता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इसकी फ़ौज का मुकाबला करके इसे शिकस्त देंगे और इसी दौरान दज्जाल भागकर अपनी जान बचाकर एक ऐसी जगह पर जहाँ पर इसके लोग यानी यहूदी इसे पनाह दे सके वहाँ पर पहुँच जाएगा और ये जगह होगी मकाम लुद। इसी मकाम लुद पर ईसा अलैहिस्सलाम बाकी यहूदियों और दज्जाल को कत्ल करेंगे और पास मौजूद कुएं के अंदर इसकी लाश को फेंक देंगे, सलीब को तोड़ देंगे और पूरी दुनिया पर इसके बाद एक ही मजहब और एक ही हुकूमत होगी और अल्लाह का कानून होगा। दुनिया का हर शख्स मुसलमान होगा क्योंकि यहूदी तो ईसा अलैहिस्सलाम की फौज के मुखालिफ खड़े होकर और दज्जाली फौज के साथी बनकर मारे जाएंगे, तो क्रिश्चियंस के खिलाफ ईसा अलैहिस्सलाम खुद खड़े हो जाएंगे कि मुझे बताओ कि मैंने तुम लोगों से कब कहा था कि मैं अल्लाह का बेटा हूँ, मेरी परस्तिश करो। सलीब तोड़ने का मतलब ही यही है कि वो इस आयत से इनकार करेंगे कि ये मेरी तालीम नहीं थी। तारीखी एतबार से लुद एक बहुत ही पुराना शहर है और तकरीबन 5250 कबल मसीह में भी यहाँ पर इंसानी आबादी के निशान मौजूद हैं, जो इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि ज़माने कदीम के अंदर भी यहाँ पर आबादी मौजूद थी। लेकिन तारीख के अंदर इसका सबसे पहला जिक्र मौजूद था 1500 कबल मसीह के अंदर मिस्र की तारीख में।
تاریخ میں اس شہر پر کئی قوموں کا قبضہ رہا اور اسے فاتح کرنے والے لوگوں نے اس کو کئی نام دیے. یہ یہودیوں، مسیحیوں اور مسلمانوں کی حکومت کا حصہ رہا اور 636 عیسوی کے اندر حضرت خالد بن ولید نے جب فلسطین پر قبضہ کیا تو یہ شہر بھی فتح ہوا اور اس کا نام رکھا گیا الود. بعد میں صلیبی جنگوں کے دوران یہ شہر مسلمانوں سے چھن گیا. یہ شہر برطانوی راج کا بھی حصہ رہا اور اس دوران اس کا نام تبدیل کر کے لیڈا رکھ دیا گیا. لیکن جب 1948 کے اندر اسرائیلیوں نے عرب کو شکست دے کر اس شہر کو فتح کیا تو اس شہر کا نام ایک دفعہ پھر سے بدل کر وہی پرانا یہودی نام یعنی کہ لود رکھ دیا گیا. موجودہ دور میں لود اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب سے تقریباً 15 کلومیٹر دور واقع ہے اور 2007 کے آخر کے اندر یہاں کی آبادی کا اندازہ تقریباً 67,000 یعنی 67,000 لوگوں کا تھا، جن میں سے 80% یہودی مذہب اور باقی 20% کے اندر زیادہ تر آبادی مسلمانوں کی ہے، جبکہ کچھ مسیح شامل ہیں. لود شہر کی موجودہ اہمیت یہاں پر موجود بین الاقوامی ہوائی اڈے کی وجہ سے بھی ہے اور یہ ہوائی اڈہ برطانوی راج کے دوران فوجی پروازوں کے لیے خاص طور پر تعمیر کیا گیا تھا. لیکن 1948 کے اندر اسرائیلی حکومت کے زیر استعمال آنے کے بعد یہ کمرشل، پرائیویٹ اور فوجی تنصیبات کے لیے یا ملٹری پروازوں کے لیے استعمال ہو رہا ہے. ٹرین، بس یا کار کسی بھی ذریعے سے اس ہوائی اڈے تک پہنچنا ممکن ہے. اس ایئرپورٹ کے 4 ٹرمینل ہیں، جن میں سے 3 استعمال کے اندر ہیں، جبکہ چوتھا ٹرمینل 1999 کے اندر مکمل ہونے کے باوجود ابھی تک نہیں کھولا گیا. اسرائیل فلسطین تنازع کے پیش نظر یہاں پر سیکیورٹی کا بھی بہت زیادہ انتظام کیا گیا اور یہ دنیا کے محفوظ ترین ہوائی اڈوں کے اندر شمار ہوتا ہے. یعنی یہاں کی سیکیورٹی اتنی سخت ہے کہ کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا. Today we are flying the world's most secured airline, equipped with missile defense systems, armed sky marshals and intense background check. اب ذرا اس شہر کے اسی نام کو واپس لوٹانے اور اسی جگہ پر ایک اہم ترین یہودیوں کو ایئرپورٹ بنانے پر جہاں پر ان کے فوجی جہاز آپریٹ کرتے ہوں، یہاں کے چوتھے ٹرمینل کو آج تک بند رکھنا، جہاں پر یقیناً کوئی خفیہ بنکر موجود ہو سکتا ہے. اس علاقے کا یہودی قبضے کے اندر جانا اور یہاں پر 80% یہودی آبادی کا موجود ہونا، جس کا 1400 سال پہلے تصور کرنا بھی مشکل تھا. کیا یہ سب کچھ اتفاق ہے؟ بالکل نہیں، بلکہ یہ بتا رہا ہے کہ دجال کسی ایسی ٹیکنالوجی کا استعمال کرے گا کہ دنیا کا تیز ترین چکر لگا کر اپنی دعوت کو پھیلائے گا اور اپنی جان بچا کر اسی ایئرپورٹ سے نکلنے کی کوشش کرے گا، یا پھر اسی ایئرپورٹ کے چوتھے ٹرمینل پر کسی بنکر کے اندر رک کر اپنی جان بچانے اور اپنی یہودی فوج کو اکٹھا کرنے کی کوشش کرے گا. مگر عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کرتے ہوئے اسے مقام لوط کے مقام پر ہی روک کر اس کا قتل کر دیں گے. اب آپ ایک ایک نشانی کو ملاتے جائیں تو تمام تصویر آپ کے سامنے بالکل واضح ہوتی جائے گی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن میرے گھر تشریف لائے تو دیکھا کہ میں رو رہی تھی. آپ نے پوچھا کہ عائشہ کیوں رو رہی ہو؟ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے دجال کا ذکر اس طرح سے فرمایا ہے کہ غم کے اندر بے ساختہ مجھے رونا آ گیا. آپ نے فرمایا کہ اگر وہ نکلا اور اس وقت میں موجود ہوا تو تمہاری طرف سے میں اس سے نمٹ لوں گا، اور اگر وہ میرے بعد نکلا تو پھر یہ بات یاد رکھنا کہ تمہارا پروردگار کانا نہیں ہے، جبکہ دجال کانا ہوگا. جب وہ نکلے گا تو اس کے ساتھی اصفہان کے یہودی ہوں گے، یہاں تک کہ جب وہ مدینہ آئے گا تو وہاں پر ایک طرف آ کر اترے گا. اس وقت مدینہ کے 7 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے پر 2 فرشتے نگران ہوں گے جو کہ اس کے اندر آنے سے پہلے اس کو تلواریں لے کر روکیں گے، اسے اندر داخل نہیں ہونے دیں گے. ہاں، لیکن مدینہ کے اندر جو بدعمال لوگ آباد ہیں وہ نکل کر خود اس کے پاس چلے جائیں گے. اس کے بعد وہ فلسطین میں باب لوط پر آئے گا. پھر عیسیٰ علیہ السلام نزول فرما چکے ہوں گے اور وہ یہاں پر اس کو قتل کریں گے. پھر عیسیٰ علیہ السلام 40 سال تک ایک انصاف کرنے والے حکمران کی حیثیت سے زمین پر زندہ رہیں گے. آج سے 1400 سال پہلے اس حدیث مبارکہ کے بیان کے وقت لوط کے مقام پر ایک چھوٹا سا گاؤں موجود تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں دجال کے اس مقام پر قتل کی بظاہر کوئی وجہ سمجھ نہیں آتی تھی، لیکن مسلمانوں نے کئی صدیوں تک اس باب لوط کی اہمیت کو جاننے کی کوشش کی، جو آج اس ایئرپورٹ اور یہودی آباد کاری کے آباد ہونے کے بعد واضح طور پر ہمیں سمجھ آنا شروع ہو گیا ہے کہ بے شک اللہ کے رسول نے بالکل سچ ہی فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. یقیناً ابھی بھی بہت کچھ مزید ٹائم کے ساتھ واضح ہونا باقی ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ آنے والے ٹائم کے اندر دجال یہاں پر کوئی اپنی فوجی چھاونی یا پھر اپنی سلطنت کا کوئی مرکز تعمیر کرے جہاں پر اسے پناہ کی امید ہو، اور یہی امید اسے یہاں پر کھینچ لائے. لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو کہ زمین پر فتنہ دجال کا خاتمہ کرنے کے لیے اتارے گئے ہوں گے، وہ اسے بھاگنے سے پہلے ہی پکڑ لیں گے اور قتل کر دیں گے. یوں دنیا سے ہمیشہ کے لیے دجال کا خاتمہ ہو جائے گا اور پوری دنیا پر اسلام کا بول بالا ہوگا. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. تو آپ نے دیکھا کہ ہم لوگ کو معلوم ہے کہ یہودی جو ہے اسلام کے سب سے بڑے دشمن ہے. یہودی کرسچن اسلام کے سب سے بڑے دشمن ہیں،
लेकिन हम मुसलमान जो है इस बात से बिल्कुल एकदम अनजान बैठे हैं। ऐसा लग रहा है कि हम लोग अभी दुनिया के पीछे एकदम जो है तबाह बर्बाद हो रहे हैं। दुनिया फहासी के पीछे हम लोग एकदम तबाह होते जा रहे हैं। हम लोगों को सब कुछ मालूम होने के बाद हमारे कुरान में, हमारे हदीस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको हर चीज़ के बारे में आगाह करके गए हैं, लेकिन हम लोग जो है, हमारी जो कौम है वो बिल्कुल ऐसी बैठी है जैसे कि कुछ है ही नहीं। हम लोग दुनिया के पीछे एकदम तबाह बर्बाद हो गए हैं, दौलत के पीछे एकदम तबाह बर्बाद हो गए हैं, दीन को एकदम भूल गए। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि हमें और आपको दज्जाल के फितनों से अल्लाह महफूज रखे और हमारी आने वाली नस्लों को भी। और अल्लाह तबारक तआला हमें उन लश्कर में शामिल करे, हमें या हमारी नस्लों को, जो हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के आने के बाद जो लश्कर बने उस लश्कर में हम लोग भी शामिल हों। आमीन। अगर आपको हमारा वीडियो या रिएक्शन पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, वीडियो को लाइक करिए। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम।